बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कल मुल्क में एक जाली खबर चली कि पेट्रोल की कीमत आज रात बढ़ जाएगी और उसके बाद सबने देखा कि दोपहर को ही पेट्रोल पंप्स के ऊपर लंबी लंबी लाइंस लग गई। लोगों ने एक एक घंटा सख्त गर्मी में इंतजार करके वो पेट्रोल डलवाया। अब मजे की बात यह कि डिफेंस और पॉश इलाकों के पेट्रोल पंप्स की लाइनों पर नजर डालें तो वहां पे आपको रेंज रोवर्स नजर आएंगी, फॉर्च्यूनर्स, सोनाटा, सिविक्स और रैंगलर्स और दीगर महंगी गाड़ियों की लाइनें लगी हुई। एक बल्कि पोर्शे भी देखी उसमें। और यकीनी सी बात है, जिस शख्स ने 2 से लेके 5 करोड़ तक की गाड़ी रखी हुई है उसके लिए 1-2 हज़ार रुपए की तो कोई बड़ी अहमियत नहीं है, लेकिन उन्होंने कई कई घंटे लाइंस में लग कर ज्यादा से ज्यादा 50 लीटर पेट्रोल डलवाया होगा। वो 50 लीटर पेट्रोल पर ज्यादा से ज्यादा कितना 1,000 रुपया बचा लेंगे, जाकर वो महंगा हो जाए तो उसके वक्त बात करो। लेकिन उस 1,000 रुपए के लिए उन्होंने क्या कीमत अदा की, कितना टाइम लगाया, एक गाड़ी स्टार्ट रखी, अंदर एसी चल रहा था, बाहर आग बरस रही थी। अब ये एक अहम सवाल है कि लोगों ने ये काम किया क्यों, इससे इनकी जिंदगी में कितना फर्क पड़ता है। ऐसा लगता है ये कौम ज़हनी मरीज बन गई है जो चंद 100 रुपए की खातिर घंटों के लिए करोड़ों की गाड़ियों में बैठ के लाइन में लगी हुई। और एक झूठी अफवाह पर ऐसा रद्द अमल, अगर झूठी अफवाह की नौयत तकरीबी होती, खुदा न खास्ता वो पाकिस्तान दुश्मन होती, तो पूरे का पूरा मुल्क ही जला देना था हमने। और ऐसा करने की कोशिश भी की गई। बड़े बड़े फिलोसफर्स इस मुल्क में पैदा हो गए हैं। मैंने एक इनकलाबी शख्स की ट्वीट देखी है कि लोगों को गाड़ी पेट्रोल पंप से खड़ी करने की बजाय सड़क पे खड़ी करनी चाहिए थी और एहतजाज करना चाहिए था। ये एक्चुअली जर्मनी में हुआ था। ये जो इनकलाबी साहब आपको बता रहे हैं, जो उन्होंने नहीं बताया, ये उन्होंने थॉट ली थी जर्मनी में कि लोगों ने वहाँ पे बाहर गाड़ियाँ खड़ी कर दी कि गवर्नमेंट से उन्होंने एहतजाज किया कि जी सड़कें तो ज़रूरत ही नहीं है इनकी, अगर हमारी गाड़ियाँ नहीं चल सकती तो सड़कों की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन भाई साहब, आप पाकिस्तान में करने की कोशिश ना करना। अपने घर के बाहर गाड़ी खड़ी करोगे तो सुबह चेक भी कर लेना, पता चले चोरी हो गई है ना, उसके व्हील का तो ज़रूर चोरी हो गई। तो अगर इतने बड़े इनकलाबी जिन्होंने ये आइडिया दिया सऊदी अरेबिया में जाएं और वहाँ एहतजाज करके खूब एहतजाज करें कि जी सऊदी अरेबिया अपनी सप्लाई बढ़ाए पेट्रोल की ताकि दुनिया भर में पेट्रोल सस्ता हो, तो उनको भी पता चले कि वहाँ पे एहतजाज का क्या होगा। बहरहाल इस वक्त सूरत हाल ये है कि आप सनसनी फैलाते जाएं, तवज्जो हासिल करते जाएं। जितनी सनसनी फैलाएंगे उतना आपको लोग सुनेंगे, उतना आप पे एतबार करेंगे। ये पाकिस्तानी कौम सनसनी खेज चीज़ों पे ऐसा लपकती है कि अल्लाह की पनाह। मैं आपको कुछ मिसालें देता हूँ और आपको बताता हूँ कि मुझे लोग आके बताते हैं कि तुम ये ना करो तो ये करो तो ये करो तो इससे तुम्हारी व्यूअरशिप बढ़ेगी, इससे ये होगा। पता है, मैं झूठी खबर देता हूँ और वो खबर जो है आप लोग दिल से यकीन करेंगे उस खबर का, आप मानेंगे ही नहीं कि ये खबर झूठी है, बल्कि जो आपको बता रहा होगा कि यार इसने झूठ बोला, आप उसे लड़ाई करेंगे और आप कहेंगे यही मुहिब्बे बता दें, क्योंकि आपको सनसनी खेजी पसंद है। आपको मैं खबर बताता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने अमेरिका के दांत खट्टे कर दिए। CIA का एक खौफनाक मंसूबा जमीन बोस कर दिया, अमेरिका की दौड़ें लग गई, पाकिस्तान ने दुनिया भर में झंडे गाड़े। लोग ऐसे देखेंगे जैसे जेम्स बॉन्ड की फिल्म को देखते हैं, नहीं। और यही वजह है कि इस वक्त सहाफत जो है वो सनसनी खेजी में तब्दील हो चुकी है। सोशल मीडिया या तो लारी अड्डे की लेटरीन्स बन चुके हैं, जो मर्जी आए जो कुछ मर्जी उस पर लिख दिया जाए, चला दिया जाए। और बाय द वे, आप शहबाज गिल की या फयाजुल हसन चौहान की, इन लोगों की गुफ्तगू सुन लें तो आपको यही लगेगा कि वो लारी अड्डे पे बैठ के कर रहे हैं। और इस वक्त सबसे ज्यादा खरीदार जो हैं वो झूठ के हैं। झूठ ऐसे बिक रहा है कि अल्लाह की पनाह। उसके पीछे क्या क्या वजूहात हैं ये तो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन आजकल अवाम के दिलचस्प टॉपिक्स क्या है जरा ये सुन लें। इमरान खान ने हुकूमत के परखचे उड़ा दिए, लगातार तूफानी छक्के। इमरान खान की जान को खतरा हो गया, मशकूक अफराद रंगे हाथों पकड़े गए, उनका ताल्लुक एक फौजी एजेंसी से था। तीसरी आलमी जंग होने वाली है, अमेरिका ने बहरी बेड़ा रवाना भी कर दिया। बाइडन ने इमरान खान के सामने आकर घुटने टेक दिए। अमेरिका की मुलाकात के लिए मिन्नतें तरले, इमरान खान ने मर्द मुजाहिद ने मिलने से इनकार कर दिया। एक खुफिया वीडियो लीक हो गई, बड़े बड़े लोग बेनकाब हो गए। शहबाज शरीफ की रुखसती का वक्त करीब आ गया है। अवाम और इदारे आमने सामने, जलाओ घेराव शुरू, एस्टैब्लिशमेंट का इम्तिहान मजीद शुरू।
آج وہ کام ہو گیا جو 70 سال میں نہیں ہو سکا. جنرل باجوہ سے استعفیٰ طلب کر لیا. مارشل لا لگانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. باجوہ صاحب کو بڑے لوگوں نے انکار کر دیا. پیٹرول 270 روپے کا ہونے جا رہا ہے. ملک میں فائنینشیل ایمرجنسی ہونے والی ہے. ڈالر اکاؤنٹس بند ہونے والے ہیں. جن کے لاکرز ہیں, سامان لاکر سے نکال لیں. لاکرز ابھی سیل کرنے والی ہے گورنمنٹ کے پاس ہے کچھ نہیں. شیر 4 سال سے بھوکا بیٹھا تھا, اس کی بھوک بہت بڑی ہے. بھارت نشان عبرت بن گیا. مودی نے مسلمانوں کے مطالبات جوتی کی نوک پر رکھ دیے. بڑی جنگ کا اندھیا دے دیا. سیالکوٹ بارڈر ہاٹ ہو گیا. فوجیں آمنے سامنے آ گئی. حالات بے قابو. کھلی جنگ شروع. تباہی مچ گئی ہے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی لڑائی عروج پہ. نواز شریف ٹریپ ہو گئے. آصف زرداری, ایک زرداری سب پر بھاری, اس نے سب کو زیرو کر دیا. پیپلز پارٹی کا منصوبہ کہ انہوں نے نون لیگ کو, پی ٹی آئی کو لڑانا تھا اور خود فائدہ اٹھانا تھا, تو اب وہ پلانز ان کے بے نقاب ہو گئے. شہباز شریف کی کابینہ نے استعفے دینا شروع کر دیے. بڑا ہنگامہ ہو گیا. کوئلیشن گورنمنٹ میں دراڑ پڑ گئی. 11 جماعتوں میں سے 7 جماعتوں نے وزیر اعظم کو بتا دیا کہ وہ ان کے ساتھ کام نہیں کر سکتے. یہ وہ سنسنی خیز ٹاپکس ہیں جو آپ کچھ بھی الا بلا بول کر اس میں لگا دیں, آپ کا سودا بک جائے گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیں, تجسس اور سنسنی خیزی ایک حربہ ہے جسے مقصد یا مقاصد حاصل کرنے کے لیے ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے, اور جس کی بات میں دم نہ ہو وہ یہ حربے استعمال کرتا ہے. اور یہ حربے جہاں سب سے زیادہ بکتے ہیں وہ معاشرہ سب سے زیادہ غیر سنجیدہ اور غیر مہذب معاشرہ سمجھا جاتا ہے. لیکن ملک میں چاہے مین اسٹریم میڈیا ہو وہاں پہ اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے, یا سوشل میڈیا ہو جہاں پہ ویور بڑھانے کے لیے, تجسس اور سنسنی خیزی کو ہتھ کنڈے کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے. اور عوام فرط حیرت میں ہے کہ مسلسل بڑے شوق سے ہر روز دھوکہ کھا رہے ہیں. اور ہماری عوام تو ہے ہی ایسے دھوکہ اور کھوتا دونوں کھانے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ کیا کھا لیا. ہر وقت بریکنگ نیوز کے نام پہ افواہیں چلائی جا رہی ہیں. لوگوں میں خوف, عدم تحفظ اور بے چینی کو بڑھایا جا رہا ہے, اور یہ کام ہر طرف ہوتا ہے. لیکن مہذب معاشروں میں اس کا احتساب بھی ہوتا ہے. لیکن اگر آپ احتساب کے نام پر آئیں یا احتساب کریں تو آزادی صحافت کو دبانے اور اپنے سیاسی ایجنڈا پورے کرنے کی کوشش کریں گے, تو پھر یہ مقصد بھی اتنے آرام سے پورا نہیں ہوگا. اپنی مرضی کی بات تو ٹھیک ہے, اور اگر مخالف کی ہو تو تہذیب یاد آ جاتی ہے, تمدن یاد آ جاتا ہے, روایات یاد آ جاتی ہیں. حکومت مخالفین کو دبانے کی کوشش کرتی ہے اور اپنے لوگوں کو طوفان بدتمیزی کے لیے کھلا چھوڑ دیتی ہے. ریٹنگ کی دور ہے نا بابا, اداروں کی گرفت ہے, نہ حکومتی کارروائی, نہ معاشرے کو کوئی فرق پڑ رہا ہے, نہ ہی پارلیمنٹ کو. اب بھلا سنسنی خیزی کو ہتھیار بنا کے کسی معاشرے میں انقلاب آ سکتا ہے جس کی بنیاد ہی جھوٹ پر ہو, وہ کیسے پھلے گا پھولے گا؟ میڈیا کا کام معاشرے, بیوروکریٹس, حکمران اور سیاستدانوں کو آئینہ دکھانا ہوتا ہے. لیکن اس وقت میڈیا وہ کر رہا ہے جو ان کو شہرت دلوائے, ریٹنگ دے, ان کے تعلقات بنے, ان کی طاقت میں اضافہ ہو. اور جو منجن بکتا ہے نا, اس کو بیچنے کی کوشش کی جاتی ہے, نہ کہ اس کو صحافتی اصولوں پہ پرکھ کر اس کی صحت کا جائزہ لیا جائے. تو میں نے آپ کو ایک سجیشن دینی ہے کہ اپنے آپ کو اس سنسنی خیزی سے نکالیں. نہ آپ کے لیے اچھی, نہ اس معاشرے کے لیے اچھی ہے, نہ اس ملک کے لیے اچھی ہے. لوگوں کی باتوں پہ دھیان نہ دیں, اور خاص طور پہ جو آپ کے سامنے ایکسپوز ہو جائے 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ کہ یار یہ جھوٹ بول رہا ہے, یہ ایویڈنس نہیں ہے, چاہے وہ 35 پنجر کی سٹوری ہو, چاہے وہ کوئی اور سٹوری ہو. میں آپ کو 100 سٹوریاں پچھلے 1 سال کے اندر دکھا سکتا ہوں کہ جن پہ آپ لوگوں نے بڑا لوگوں کو اپریشیٹ کیا, اور وہ ساری کی ساری فائر ہوئی, ان میں سے ایک بھی صحیح نہیں تھی. اس سے ہمارے صرف میڈیا کا نہیں, ہماری قوم اور اس کے اصولوں کا بھی پتہ چلتا ہے. اس چینل کو دیکھتے رہیے گا, سبسکرائب کریے گا, بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں. Until the next time, Allah Hafiz.